मेरा सवाल ये है कि अल्लाह के करीब जाने का सही रास्ता क्या है, आसान तरीके से समझाएं। अच्छा सवाल किया है कि अल्लाह ताला के करीब जाने का सही रास्ता क्या है। देखिए, जिस मालिक ने हमें बनाया है उसने हमारे अंदर अपनी रचना को बनाया है। धरती कितनी बड़ी है, चाहे धरती पर कहीं भी इंसान रहता हो, हर इंसान के अंदर एक सी रचना है उस मालिक की बनाई हुई। अच्छाई पर चलना और बुराई से बचना, ये संदेश दिए हैं उसने हमारे मन के ख्याल में, यानी हमारी रचना के अंदर, इंसान के अंदर। अब अल्लाह के करीब जाने के लिए ज़िंदगी की हकीकत पर गौर करें और दुनिया की हकीकत पर गौर करें। जब आप इस कायनात को देखेंगे तो इस कायनात, ये कोई चला रहा है इस कायनात को। जो चला रहा है, मुझे किसने पैदा किया है, क्यों पैदा किया है, मुझसे चाहता क्या है। मैंने खुद तो अपने आप को नहीं बनाया, आँख नाक कान ये मेरा बनाने वाला कोई है, तो उसने मुझे क्यों बनाया है, मुझसे चाहता क्या है। उसकी खोज में इंसान निकले। जब निकलेगा तो कुरान मजीद में 4 निशानी बताई हैं इंसान की कामयाबी की। जो इंसान 4 चीज़ों पर कर्तव्य करने के बाद, कर्म करने के बाद, अमल करने के बाद वो स्वर्ग में जा सकता है। 4 चीज़ें हैं। पहली चीज़ है, जब इंसान अपने बनाने वाले मालिक की खोज करता है और जब उसे वो पहचान लेता है कि मेरा बनाने वाला मालिक एक है और उसका कोई रूप आकार नहीं है, दलील के साथ समझ लेता है हर धर्म के द्वारा। क्योंकि जब अल्लाह की खोज करेगा, मेहनत करेगा, दलील के साथ समझ लेगा वो सच्चाई को। जब ये पहचान लेता है कि मेरा बनाने वाला एक है, इस कायनात का मालिक एक है और वही सबके दुख दूर करता है, तकलीफ दूर करता है, वही सर झुकाने के लायक है, तो उसको पहचान कर उसके अधिकार उसको देगा। तो पहली शर्त क्या है, अल्लाह ताला ने एक कसम खा के ये बात फरमाई है कुरान मजीद में कि वल अस्र, कसम है ज़माने की, दुनिया के सारे इंसान खसारे में हैं, नुकसान में हैं, घाटे में हैं, गए नरक के आग के समंदर में, गए जहन्नुम के आग के समंदर में। यानी कि सिर्फ मुसलमान से बात नहीं हो रही, दुनिया के हर इंसान से अल्लाह ताला कह रहा है, संसार का मालिक, क्योंकि सबका मालिक है वो। वल अस्र, कसम है ज़माने की, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, दुनिया के सारे इंसान खसारे में हैं, चाहे हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, मुसलमान हो, जैनी हो, पारसी हो, जितने भी इंसान धरती पर हैं, संसार का सच्चा मालिक सबसे ऐलान करके कह रहा है कुरान मजीद में कि दुनिया के सारे इंसान खसारे में हैं, सिवाय उनके जो 4 चीज़ों पर कर्म करें, 4 चीज़ों पर कर्तव्य करें, 4 बातों पर अमल करें। पहली चीज़ क्या है कि अल्लाह की जब इंसान खोज करे तो अल्लाह को पहचान ले, उसके अधिकार उसको दे कि वो निराकार है, उसका कोई रूपाकार नहीं है, संसार में हर चीज़ फ़ानी है, मरने मिटने वाली है, और अल्लाह लाफ़ानी है जो कभी ना मिटने वाला है। तो लिहाजा जिस चीज़ का रूप आकार है उसके आगे सर झुकाना ही बेकार है, क्योंकि वो शुरू पैदा हुई है और ख़त्म भी होना है उसको। अल्लाह की ना शुरुआत है ना अंत है। तो पहली शर्त यह है कि अपने मालिक को मेहनत करके पहचान ले, दलील के साथ इस कायनात में अपने मालिक की हकीकत को पहचान ले, तो ईमान लेके आए, फिर सच्चाई को माने। ये ईमानदारी की बात है। सच्चाई को तहकीक, सच्चाई की हकीकत तक पहुंच जाए जब इंसान, तो उसको दिल से माने, ईमानदारी पर जमे, इस पर ईमान लेके आए। तो पहली शर्त क्या है, अल्लाह पर ईमान लाए, और जो भी उस अल्लाह ने शर्तें बताई हैं फिर आगे उन सब पर ईमान लाए। आप हमारी दूसरी वीडियो देखें, हमारे चैनल के अंदर जाकर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुने। आपको इस टॉपिक पे बहुत सारी वीडियो मिलेंगी जो आपको अंधेरे से निकालकर सच्चाई पे लाने की राह बताएंगी। अब दूसरी शर्त ये है कि जिस मालिक ने हमें बनाया है उसने हमारे अंदर अपनी रचना को बनाया है। इस रचना के आधार पर कुरान मजीद का कानून है, उस पर चलकर, कुरान मजीद पर चलकर अपनी आत्मा को, अपनी रूह को बुराई की गंदगी से पाक करके मरना, ये हमारा मालिक हमसे चाहता है। तो पहली शर्त क्या है, सच्चाई को समझ लेने के बाद अपने मालिक को, क्योंकि दुनिया में हम देख रहे हैं कोई पत्थर की पूजा कर रहा है, कोई इंसान की पूजा कर रहा है, कोई पेड़ की पूजा कर रहा है, कोई सूरज की पूजा कर रहा है, कोई चांद की पूजा कर रहा है, कोई गाय की पूजा कर रहा है। गाय के बनाने वाले की पूजा नहीं कर रहे लोग, गाय की पूजा कर रहे हैं। कोई देश की पूजा कर रहा है, देशभक्ति कर रहा है। अरे भाई, देश की पूजा मत करो, देश के बनाने वाले की पूजा करो। कहाँ इंसान अंधकार में जा रहा है। जब इंसान मेहनत करता है तो वो जान लेता है कि मेरा बनाने वाला एक है, अनेक नहीं है, 33 करोड़ नहीं है, एक है। अगर 2 भी होते तो कायनात चल नहीं पाती। एक दूसरे के सिंहासन पर बैठने की कोशिश करता तो झगड़ा होता, फसाद होता, कायनात चल नहीं पाती। तो एक मालिक के इशारे पर ये कायनात चल रही है और हर इंसान के अंदर एक ही रचना है। ये सबूत है कि इस कायनात का मालिक एक है और वो सबका इम्तिहान ले रहा है, जीवन का उसने समय दे दिया है।
تو اب اسے پہچان کر پھر جو اس کی رچنا کے آدھار پر جو قرآن مجید میں حکم دیے گئے ہیں ان پر چلنا، یعنی کہ وعامل الصالحات، پھر اچھے کرم کرنا، نیک کرم کرنا، بھلے کرم کرنا، کسی کو تکلیف نہ دینا۔ اس کے بعد خود سچائی پر چلنا، اور پھر وتواصوا بالحق، سچائی کو دنیا میں پھیلانا، سچائی کو دنیا میں زندہ کرنا۔ یہ اللہ کا قانون ہے، اس کو غالب کرنا، ظلم جائزی کو، فساد کو مٹانا۔ اب ظلم کو مٹانے کے طریقے بتائے ہیں اسلام نے کہ پیار محبت سے لوگوں کو سمجھاؤ کہ بھئی ظلم مت کرو، فساد مت پھیلاؤ دھرتی پر، اللہ کی دھرتی ہے اس پہ فساد مت پھیلاؤ۔ جب پیار محبت سے ظلم کو مٹانے کے سارے راستے بند ہو جائیں تب اسلام حکم دیتا ہے کہ اب دھرم یدھ کرو، اب جہاد کرو، اب ظالموں کو مٹاؤ اور دھرتی پر امن شانتی قائم کرو۔ جو لوگ دھرتی پر جاتی واد کے نام پر قتل و غارت پھیلا رہے ہیں، فساد پھیلا رہے ہیں، اور جو کسی چیز پر جو ہے شراب، برائی کو عام کرنا چاہ رہے ہیں، برائی کو زندہ کرنا چاہ رہے ہیں، امن شانتی کو ختم کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان سے جو ہے دھرم یدھ کرو۔ ورنہ اسلام ہنسا کا حکم نہیں دیتا، اسلام فساد کا حکم نہیں دیتا۔ اسلام کا مطلب امن شانتی حاصل کرنا، اپنے سچے بنانے والے مالک کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنے کے بعد اپنی مرضی چھوڑ کر اس کی مرضی پہ چل کر امن شانتی حاصل کرنا، اس کی بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر۔ تو پہلی شرط کیا ہے؟ اللہ کی کھوج کر کے اس پہ دل سے ایمان لانا، اس حقیقت کو دل میں بٹھانا اور اس پہ ماننا۔ اور پھر دوسری کیا ہے؟ پھر اللہ کے حکم ہے پھر آگے کہ میری بنائی ہوئی رچنا کے آدھار پر سچائی پر چل، برائی سے بچ۔ اب سچائی پر چلنے کے سارے قانون اسپشٹ روپ سے قرآن مجید میں بتائے گئے ہیں، ماں کے پیٹ سے لے کے موت تک انسان کو زندگی کیسے جینی ہے، سچائی پر چل کر، برائی سے بچ کر۔ تو وعامل الصالحات، نیک عمل کرنا، شرط نمبر دوسری۔ شرط نمبر تیسری، سچائی پر چلنا اور پھر اس کو پھیلانا، وتواصوا بالحق۔ اور شرط نمبر چوتھی، وتواصوا بالصبر، اس دنیا کی دوڑ نہ لگانا حایا مایا میں۔ یہ دنیا دھوکہ ہے، یہ جیون کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے، تو لہٰذا اس جیون کی سچائی پر غور کریں اور دنیا کی دھوکے کی دوڑ نہ لگائیں، اور اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائیں اور اللہ کا انعام پائیں موت کے بعد۔ اس دنیا کی حرص و حوث چھوڑ دیں، سچائی پر چلیں، سچائی کو پھیلائیں، اللہ کو راضی کریں، پھر اس دنیا کے بدلے میں اللہ تعالیٰ پھر سورگ کا، ہمیشہ کامیابی کا جیون کا انعام دے گا۔ تو جو اس راستے پر چلے گا وہ اللہ کے قریب ہو جائے گا، اللہ اس سے راضی ہو جائے گا، اور مرنے کے بعد ہمیشہ کامیابی کا جیون عطا فرمائے گا۔ تو بھئی اس دنیا پر صبر کریں، اس دنیا کی حیا مایا میں دوڑ نہ لگائیں، جیون کی حقیقت پر غور کریں کہ یہ جیون کبھی بھی ختم ہو سکتا ہے، اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائیں اور صبر کریں اس دنیا پر۔ صبر کا بدلہ ہے جنت موت کے بعد، ہمیشہ کامیابی کا جیون جو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا اپنے ان بندوں کو جنہوں نے دنیا پر صبر کیا، اللہ کو راضی کیا۔ جس نے یہ دنیا بنائی ہے، دھرتی کا بچھونا بچھایا ہے، دنیا میں ساری چیزیں پیدا کی ہیں، وہی اگر ہم اس کو راضی کر کے مریں گے، یہ دنیا کا جیون بیکار ہے، ہم ویسے بھی دیکھ رہے ہیں، اور بنانے والا خود کہتا ہے کہ دنیا کی زندگی دھوکہ ہے، تو وہ ہمیں اگر اس دنیا کی ہم لت چھوڑ دیں گے، اس کے دھوکے میں نہ کھیلیں گے، اللہ کو راضی کریں گے، تو وہی مالک جس نے یہ دنیا بنائی ہے ہمیں اس دنیا کے بدلے میں ایک دوسری دنیا دے گا جو جنت کی دنیا ہوگی، وہاں کا جیون بہت بہترین ہوگا۔ جو ہم یہاں چاہتے ہیں کہ ہماری مرضی پوری ہو جائے، وہ مرضی ہماری وہاں پر پوری ہوں گی۔ ہم چاہتے ہیں ہمیں کبھی موت نہ آئے، تو وہاں پر کبھی موت نہیں آئے گی انسان کو۔ ہم چاہتے ہیں ہمیں بڑھاپا نہیں آئے، تو وہاں کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں دکھ تکلیف نہ آئے، تو وہاں پر کبھی دکھ تکلیف نہ آئیں گے۔ انسان کی ہر اچھا وہاں پر پوری ہوگی، یہاں پر پوری نہیں ہوتی۔ ہم یہاں دنیا کی کامیابی کے پیچھے بھاگتے ہیں، اللہ تعالیٰ دکھ بھیج کر ہماری تمناؤں کو توڑتا رہتا ہے۔ کیوں؟ وہ اشارہ کرتا ہے کہ پہلے جو ہے جیون کے مقصد کو پورا کر، موت کے بعد زندگی اس کی تیاری کر کے آ اور مجھے راضی کر کے آ، تب تیری ساری اچھائیں پوری ہوں گی۔ تو بھی میں امید کرتا ہوں کہ سوال کا جواب ہو گیا، اور بھائی انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلو راہ حق میں چلو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ۔ آنکھ کھولو اٹھو، یاد رب کو کرو۔